माशाल्लाह। अली भाई माशाल्लाह, मैं पहले दिन से आपको लाइव मैंने सुना है, तो मेरा दिल करता है कहने का कि माशाल्लाह यू हैव अ गॉड गिफ्टेड वॉइस। मेरा दिल करता है कहने का, क्योंकि इतनी खूबसूरत आवाज़ जो कानों को इतनी अच्छी लगे, वो भी लाइव, जब आप खास बगैर किसी ट्यूनर के सुन रहे होते हैं किसी की आवाज़ को, तो माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। हमारा जो उलमाए कराम का सेगमेंट है वो आज अभी इस वक्त शुरू हो चुका है, और जैसे कि हमारा जो टॉपिक था वो टॉपिक भी हमारा इस बात के ऊपर है कि काफ़ी सारे लोग स्ट्रेट फॉरवर्ड होना और ब्लंट होने में फ़र्क नहीं समझ पाते। किस तरीके से हम इस चीज़ के अंदर फ़र्क कर सकते हैं? तमीज़, तहजीब, अल्लाह का शुक्र अदा करना, जो मजबूर है अपनी मजबूरियों को भूल के अपनी नेमतों को आज यकीनन बारान रहमत में जो है वो गुफ्तगू का सिलसिला, अभी थोड़ी देर पहले आपने देखा असफर रहमान साहब यहाँ पर मौजूद थे, डिबेट कंपटीशन भी हुआ। मैं और हिना जो है वो भी हम काफ़ी बात कर रहे थे कि बर्दाश्त और एहतराम और कुछ चीज़ें साफ गोई, इनमें बड़ी मेरे ख्याल में बहुत थिन लाइन है जिन चीज़ों को अंडरस्टैंड करना। कभी कभी कुछ लोग हिना बहुत ब्लंट होते हैं और कहते हैं ऐसा, हम तो ऐसे ही हम बात कर रहे हैं, और वो ना इसके अंदर फ़ख्र महसूस करते हैं कि भाई मैं तो सीधी बात करती हूँ या सीधी बात करता हूँ, और वो सोचते भी नहीं है कि सामने वाले शख्स को कितनी तकलीफ हो रही है इस बात से। जी बिल्कुल। तो इसके हवाले से आज हम बात करेंगे। आज हमारे साथ हमें हमारे पैनल पे ज्वाइन किया है हमेशा की तरह अल्लामा जवाद आबदी साहब ने। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आपने आज हमें हमेशा की तरह यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं। और इसके अलावा मुफ्ती इकबाल नक्शबंदी साहब भी हमेशा ही हमें इज़्ज़त अफजाई बख्शते हैं। एक बार फिर कभी कभी ब्रेक ले लेते हैं आप लोग, लेकिन उसके बाद हम आपको फिर घसीट लेते हैं कि हमारी ये बारान रहमत आपके बगैर इनकम्प्लीट है, और ये सारा अदब का रिश्ता हमारा आपके साथ इसीलिए जुड़ा हुआ है। आज हमारा टॉपिक भी थोड़ा ये है, काफ़ी लोग ये बात कहते हैं कि शक्ल की जो कमी होती है ना वो इखलाक पूरा कर देती है। किसी की ऊपर वाले ने बनाया है शक्ल को, वो अच्छा इखलाक हो तो वही लोग भले लगना शुरू हो जाते हैं। वाह वाह वाह। और अगर इखलाक में कमी है तो बहुत हसीन इंसान भी कभी कभी आपको बहुत या कोई बात ऐसी कर दे कि उसमें वो इखलाक अदब ना हो तो बहुत तकलीफ होती है कि इतनी अच्छी शक्ल का भी क्या फ़ायदा कि अगर इखलाक नहीं है। मुफ्ती साहब आपसे मैं पूछना चाहूँगा कि ये बदतमीज़ी या साफ गोई, ये हमारे माशरे में तो इसको बहुत ज़्यादा कहते हैं कि जी साफ गो है, लेकिन ये इस्लाम हमें इस बारे में क्या सिखाता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया अली भाई। इस्लाम तो हमें अदब ही सिखाता है। ठीक, आपने तो आगाज़ इससे पहले कर ही दिया है तमहीद में, जो कह रहे थे कि ये जो चेहरा बनाया हुआ है ये अल्लाह ने बनाया है। फसम्मा वजहुल्लाह, इस पे मेरे खालिक ने खुद अपना दस्ते कुदरत रखा है। बाकी सारा जिस्म आदम अलैहिस्सलाम का फरिश्तों से बनवाया। जब चेहरे की बारी आई तो फरमाया परे हट जाओ, अब ये मुझे ही बनाने दो। तो ये तख्लीक जो है ये अल्लाह की पसंद है। तो ये कोई वो हक गोई नहीं होती कि हम जब कोई ऐसी बात करें कि सामने वाले की दिल आज़ारी हो। जी जी, हम इससे भी पहले एक प्रोग्राम हम इसी बरान रहमत में कर चुके हैं। तो यकीनन ये कोई हक गोई नहीं है। हक बात तो वो होती है जो समझाई जाए, जो पहुंचाई जाए, जो सामने वाला हक को कबूल करे। अब वो तो दिल से अंदर से जल रहा है, तो ये कौन सा हम उसको हक पेश कर रहे हैं? हक की बात तो ये होती है जब हम उसके सामने हक को रखें। कुरान ने कहा वतवासौ बिल हक वतवासौ बिस्सब्र। ईमान वाले वो हैं जो हक की बात करते हैं और सब्र करते हैं। हक और सब्र ये दोनों करीब करीब का इनका रिश्ता है, दोनों लाजिम मलजूम है, बिल्कुल इनमें कोई जुदाई नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि एक आम मुहावरा है कि अगर मुंह भी अच्छा नहीं है किसी बंदे का, बात तो वो अच्छी कह सकता है। अगर कोई मुंह अच्छा रखता है तो बात भैड़ी कहता है, बात ही उसकी वो अंगारे वो मुंह से निकलते हैं। तो यकीनन ये गुनाहे कबीरा में से है। ये अगर कोई इस तरह की बातें वो करता है, यानी सामने वाला कुव्वत बर्दाश्त ही नहीं कर पाता, सब्र ही नहीं कर पाता, और वो बात हक
حق نہیں ہوتی. اگر وہ حق ہوتا تو اس کو لب و لہجے میں فرق ہوتا ہے, مٹھاس ہوتا ہے. عموماً بھی علماء نے یہ لکھا ہے کہ جب کسی کو سمجھانا ہو انفرادی کوشش کرو, اس کو الگ بٹھا کے سمجھاؤ, وہ باتیں آرام سے نرم لہجے سے. اور قرآن میں بھی آیا ہے کہ اللہ رب العزت خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہیں کہ اے نبی, اگر آپ میں یہ نرمی نہ ہوتی تو یہ آپ کے ارد گرد والے آپ کو چھوڑ کے چلے جاتے. یہ آپ کا اخلاق کریمانہ ہے کہ لوگ آپ کے قریب ہیں. اور اسی اخلاق کو قرآن نے یوں بیان کیا کہ انکا لعلی خلق عظیم, یہ میرا پیغمبر تو خلق عظیم کا پیکر ہے. تو جب ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہیں بحیث مسلمان قوم, تو یقیناً ہمیں یہ خیال کرنا ہوگا کہ ہمارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کیسا تھا. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بھی پوچھا گیا کہ حضور کا اخلاق کیسا تھا, کہا کمال کرتے ہو. حضور کا اخلاق مجھ سے پوچھتے ہو, قرآن نہیں پڑھتے ہو. قرآن کے ہر صفحے کے اوپر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق بکھرا ہوا نظر آتا ہے. حضور کا اخلاق ہی گویا قرآن تھا. تو ہم جب یہ بات کرتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم دل آزاری نہ کریں, سامنے والا بھی قوت برداشت پیدا کرے, صبر کرے. اگر کوئی ایسی بات آ گئی ہے, گنہگار تو وہ بات کرنے والا ہو رہا ہے, جو صبر کر رہا ہے, صبر کے اوپر اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ ہم اسے اجر دیں گے. اور اس کے لیے یہ بھی کافی ہے کہ ان اللہ مع الصابرین, کہ صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ خود ہوتا ہے, یعنی ذات خدا صبر کرنے والوں کے ساتھ جناب کھڑی ہوتی ہے. تو میرا خیال یہی ہے کہ ہمیں صبر سے کام لینا چاہیے. تو روزہ جو ہے یہ بھی صبر کا پیغام دیتا ہے. یہ روزہ جو ہے سارا دن بھوک پیاس برداشت کرنا, یہ قوت برداشت ہے. ہم اس کو برداشت کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ صبر کی دو قسمیں ہوتی ہیں. ایک تو تکلیف جب آتی ہے, مصائب آتے ہیں, اس میں صبر کیا جائے. پھر دوسرا جو جسمانی مشقتیں ہمیں اٹھانی پڑتی ہیں, جو کوئی صدا دیتا ہے, مارتا ہے, اس پہ ہم صبر کریں. تو اس پہ بھی بہت بڑا اجر ہے, اللہ نے بہت بڑا ثواب رکھا ہے. تو برداشت ایک مومن کا ہتھیار ہے. اگر مومن صبر کرے گا تو وہ کامیاب ہے. اگر بے صبرا ہے, صبر نہیں ہے, تو پھر وہ ہر جگہ تکلیفیں مشقتیں اٹھاتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا, میں صرف اپنی انفارمیشن کے لیے ایک چیز پوچھنا چاہ رہی تھی مفتی صاحب, کہ ایسے کافی سارے لوگ ہوتے ہیں, اللہ معاف کرے, آج کل تو اتنی بیماریاں پھیل گئی ہیں, کینسر ہو گیا ہے, ڈفرینٹ قسم کی لوگوں کی بیماریاں ہوتی ہیں, اور بیچاروں کی وہ آخری سانس تک چلتی رہتی ہیں, وہ سلجھ نہیں پا رہی ہوتی. تو مجھے بتائیں, علامہ صاحب سے میں سوال پوچھوں گی کہ آخرت میں اس کا کیا اجر ہے, آخرت میں اس کا کیسے اللہ تعالیٰ اجر دیں گے ان لوگوں کے لیے میں جاننا چاہ رہی ہوں جو کہ ایک تکلیف سے گزر رہے ہیں اپنی زندگی کے اندر, جسمانی تکلیف سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی اہلھا, اما بعد. بہت خوبصورت عنوان ہے. اور معاشرے کے اندر جو بے چینی اور جو کرب اور جو ہم یوں کہیے کہ کھچاؤ اور تناؤ کا ماحول دیکھتے ہیں, اس کی وجہ یہی ہے کہ عدم برداشت اور جو ٹالرنس ہمارے یہاں جو ختم ہوتا جا رہا ہے وہ ہے. اور اس تمام گفتگو کا جو یوں کہیے کہ سرا بنے گا نا, جو اس کا مین فیکٹ ہے وہ ہے کلام, گفتگو. سارا جھگڑا کلام سے شروع ہوتا ہے, اور کلام ظاہر زبان سے ادا ہوتا ہے. جی. تو جتنے بھی انسان کے گناہ ہیں ان تمام کی جڑ تقریباً زبان ہے. ایک اخلاقیات کے بہت بڑے عالم گزرے ہمارے, ملا احمد نراقی رحمۃ اللہ علیہ, ان کی پوری کتاب ہے جامع السعادات, 3 جلدوں پہ اتنی موٹی کتاب ہے, یعنی گویا کہ مورل سائنس کا انسائکلوپیڈیا ہے. ملا احمد نراقی نے ایک روایت لکھی کہ جب بندہ انسان, کوئی بندہ مومن صبح کرتا ہے, کوئی بھی انسان, تو سارے آپ کے جو پارٹ آف باڈی ہیں وہ زبان سے کہتے ہیں کہ صبح ہو گئی ہے, ہم پہ رحم کرنا. تو چل کے اندر ہو جاتی ہے, بعد میں شامت ہماری آتی ہے. سارے اعضائے بدن مل کر زبان سے کہتے ہیں. پھر اللہ حدیث قدسی میں ارشاد فرماتا ہے کہ زبان ایک کھلا درندہ ہے, اگر اسے کھلا چھوڑ دیں تو یہ لوگوں کو چیر پھاڑ کھائے. لہٰذا اتنی خطرناک چیز تھی, جب بھی 32 دانتوں کے بیچ میں سپاہیوں کی طرح سے اس کو بند کر کے رکھا ہے. تو بول کے اندر چلی جاتی ہے. آج آپ دیکھ لیجئے جو نوبت گھر میں جھگڑوں سے طلاق تک پہنچتی ہے, رشتوں کے ٹوٹنے تک پہنچتی ہے, قتل و غارت گری تک پہنچتی ہے, ہاتھا پائی تک پہنچتی ہے, اس سب کی مین وجہ زبان ہے. امیر المومنین علی بن ابی طالب اسلام فرماتے ہیں اذا تم العقل نقص الکلام, جب عقل پوری ہو جائے تو گفتگو کم ہو جاتی ہے. تو جو زیادہ بولتا نظر آئے اس کا مطلب یہ کہ وہ شناختی کارڈ کے اعتبار سے 18 سال کا ہو گیا ہے, شریعت کے لحاظ سے ابھی بھی بچہ ہے وہ, اس لیے کہ بڑھ بولتا پھر رہا ہے. جو کم بولے گا, اسی لیے کہاوت ہے نا کہ پہلے تولو پھر بولو, یہ ایسی
تھوڑی کہا گیا, یہ کہاوتیں 100 سال کے بعد, تجربے کے بعد بنتی تھیں. پہلے تولو پھر بولو, ایک چپ 100 سکھ, وہ یہی ہے. آپ دیکھ لیں اگر کہیں آپ چپ بیٹھے ہیں آپ پر کوئی بلیم نہیں ہے. اسی طرح امیر المومنین فرماتے ہیں نہج البلاغہ میں, الرجل مخبوء تحت لسانہ, آدمی اپنی زبان کے نیچے چھپا ہے. آپ دو انجان آدمی کے ساتھ پلین میں سفر کر رہے ہیں, آپ کو نہیں پتا یہ کون ہے کیسا ہے, جیسے ہی اس نے کچھ بولنا شروع کیا اب فوراً اس کی شخصیت نکل کے سامنے آنا شروع ہو گئی. تو آدمی زبان کے نیچے چھپا ہے, اچھا نہیں بول سکتا تو خاموش رہے, سب سے اچھا ہے. بند مٹھی خاک کی کھل گئی خاک, بند مٹھی لاکھ کی کھل گئی خاک کی. تو ایک جملے میں سوال کا جواب یہ دے دوں جو ہماری پوچھا کو ہوسٹ نے, بہت خوبصورت بات کر رہے ہیں. اس کے حوالے سے بیان کروں کہ بیماری جتنی بھی انسان کو ملتی ہیں, یاد رکھیے سب کا آخرت میں اجر ہے. جتنی طویل بیماری ہوگی اتنا اس کا اجر زیادہ ہوگا اور دنیا میں اس کے گناہ بھی ختم ہوں گے. تو بیماری کو خدا کی رحمت سمجھیں اور اس میں شکر کریں تاکہ بیماری کے ذریعے سے گناہوں کو اللہ معاف بڑھاتے ہیں. یقیناً گفتگو کا سلسلہ جاری ہے باران رحمت میں. آج گفتگو کچھ اس ٹاپک پہ چل رہی ہے کہ عزت کا معیار, صاف گوئی, برداشت, احترام. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہم دوسروں کو اس کے کردار پر نہیں بلکہ اپنی جو ہماری ضروریات ہیں ان کے مطابق ہم انہیں پرکھتے ہیں. جیسے ہی وہ ضرورت جو ہے پوری ہو جاتی ہے تو ہمارے جو رویے ہیں وہ بھی تھوڑی تبدیل ہو جاتے ہیں. آج میں ایک سوال کرنا چاہوں گا مفتی اقبال نقشبندی صاحب سے کہ موجودہ حالات میں یہ جو عزت کا معیار ہے یہ دوسروں کے لیے اور اپنے لیے ہم کس طرح وقت بدلنے کے ساتھ ساتھ جیسے گرگٹ رنگ بدلتا ہے, کیا ہم ایسا کرتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ہاں بالکل, معاشرے کے اندر کچھ ایسی خرابیاں ہیں. عزت تو مسلمان کی جو عزت کرتا ہے وہ تو واجب ہے. قرآن نے بھی کہا ہے وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. عزت اللہ کے لیے, عزت رسول کے لیے اور عزت تمام مومنین کے لیے جو کلمہ گو ہے. لیکن اسلاف کی, بزرگان دین کی, اصحاب رسول کی ہمیں تعلیم یہ ہے کہ انسان تو انسان, اگر کوئی جانور بھی آ جائے تو اس کا بھی مذاق مت اڑاؤ کہ قیامت کے دن اس بارے میں بھی سوال ہوگا کہ آپ نے میری بنائی ہوئی مخلوق کا مذاق اڑایا تھا. تو ان لوگوں کے دلوں میں کتنا خوف خدا تھا, رزق حلال تھا, صدق مقال تھا, آنکھوں میں حیا تھا, ایک جذبہ تھا اپنے رب کریم کو راضی کرنے کا. ہم اگر مخلوق سے محبت کریں, اللہ کی رضا کو سامنے رکھیں کہ ہمارا خدا ہم سے راضی ہو جائے, کہ ان کے چہرے پہ مجھے خدا نظر آتا ہے, اگر یہ سوچ لیں تو میرا خیال ہے کہ ہم اس گناہ کبیرہ سے بچ سکتے ہیں. اگر میں کسی کی عزت کر نہیں سکتا تو اتنا تو ضرور کر سکتا ہوں اس کو ذلت اور رسوائی کا شکار. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ان کے عیب تو نہ گنواؤں کہ آپ کے اندر یہ کمزوری ہے, یہ عیب دیکھا ہے, یہ عیب دیکھا ہے, کیونکہ آپ ان کی ظاہری چیزوں کو دیکھ رہے ہیں. خدا جانے اس کا باطن جو اللہ نے پاک رکھا ہے, صاف ستھرا رکھا ہے, اس کے اوپر تو آپ کی نظر نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ آپ سے کئی درجے بہتر ہو. تو لہذا بہتر ہمیں یہی ہے کہ ہم ایک دوسرے کی عزت کریں, اس کو اچھے ناموں سے پکاریں, اس کی غیبت نہ کریں, ان کی برائی بیان نہ کریں, اس کو اچھے نام سے. کلر, رنگ, ذات پات کی طرف تو ہمارا اسلام حکم ہی نہیں دیتا. اسلام کی بنیاد تو تقوی کے اوپر ہے. تو متقی وہ ہوگا جو ایک دوسرے کی عزت کرے گا. زیادہ ہم یہ چیزیں اپنی خواتین میں ہم دیکھتے ہیں. ہماری بیٹی یہاں بیٹھی ہے, اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے اور تمام بہن بیٹیوں کو اللہ سلامت رکھے, ان کی عزتوں کو اللہ سلامت رکھے. تو یہ جہالت کی وجہ سے ہوتا ہے. اگر کوئی چھوٹے قد کا ہے تو اسے ہم یہ کہہ دیتے ہیں وہ چھوٹے قد والی, وہ فلاں والی, وہ لمبے قد, اس طرح کے جملے بولتے ہیں معاشرے کے اندر. یہ یقیناً یہ حرام ہے. اسلام کی یہ تعلیم نہیں ہے. اغیار کی ضرور ہو سکتی ہے مگر میرا اسلام حکم نہیں یہ دیتا. اسلام تو ایک ادب سکھاتا ہے, احترام سکھاتا ہے, اخلاقیات کا نام ہے, تقوی کا نام ہے. تو تقوی تبھی حاصل ہوگا علی بھائی یقیناً جب ہم اس معیار پہ کھڑے ہو جائیں گے کہ ایک دوسرے کی عزت کرنا سیکھیں. میری عزت تب ہی ہوگی جب میں جناب کی عزت کروں گا, جب عابدی صاحب کی میں عزت کروں گا, آنے والے مہمانوں کی عزت کروں گا. یہ بیٹی بیٹھی ہیں, ان کے سر پہ شفقت کا ہاتھ رکھوں گا. یہ بیٹی کیا رسول کی بارگاہ میں یہودیوں کی بیٹی نہیں آئی, حاتم طئی کی بیٹی نہیں آئی, ننگے سر آئی, رسول کھڑے ہو گئے اور چادر دی صحابہ کو.
हुजूर यहूदी की बेटी है, गैर मुस्लिम है। फरमाया बेटी तो है ना, ये मत देखो किसकी है, हमने ये नहीं पूछा, बेटी आई है। मेरा इस्लाम तो ये पैगाम देता है, शायर इस्लाम ये पैगाम देते हैं। तो मैं समझता हूँ अगर मुझे खुद को अच्छा करना है तो मैं दूसरे की इज्जत करना सीखूं, उसकी इज्जत नफ्स को मजरूह ना करूं, उसको अच्छे लफ्जों में याद करूं, उसको आप जनाब से कहूं। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं अगर 3 दिन का बच्चा भी हो पैदा होने वाला, उसको भी आप जनाब से मुखातिब करो, यानी कि उल्टे सीधे नाम उसके नहीं लो, बल्कि आप जनाब से मुखातिब करो। सुभान अल्लाह, क्या आपने गुफ्तगू की है मुफ्ती इकबाल नक्शबंदी साहब। अगर आपको अच्छा बनना है तो दूसरे की अच्छाइयाँ भी तो तलाश करें ना, आप सिर्फ आप तो ऐसे अच्छे नहीं बन सकते। गुफ्तगू का सिलसिला अल्लामा जवाद आबदी साहब आपकी तरफ लेके चलता हूँ कि ये साफ गोई और बदतमीज़ी में क्या फ़र्क है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ा वजल या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीदा। सूरतुल अहज़ाब की आयत नंबर 70 है। ईमान लाने वालों, परहेज़गारी इख्तियार करो, तक़वा इख्तियार करो और सीधी सच्ची बात किया करो। ठीक है। तो देखिए कुरान मजीद बुरहान रशीद ने जो आयत रखी, क़ूलू क़ौलन सदीदा, क़ौल सदीद यानी ऐसा कौल, ऐसी बात, ऐसा जुमला जो बग़ैर किसी इबाहम के, बग़ैर किसी लगे लिपटी के हो, जैसे हमारे माशरे में हो रहा होता है। लगे लिपटे जुमले के होने में और बदतमीज़ी के जुमले होने में ज़मीन व आसमान का फ़र्क है। यहाँ जो चल रहा है माशरा, यहाँ जिसे हम उर्दू में मुँह फट कहते हैं ना, कि स्ट्रेट फॉरवर्ड, मैं तो मुँह साफ़ हूँ, मैं तो किसी से नहीं डरता, हम किसी का खा थोड़ी रहे। तो बात ये है कि आप जिसका खा रहे हैं कम से कम उसी की मान लें आप, ठीक है, दुनिया में किसी का नहीं खा रहे। तो जिस रब का आप खा रहे हैं उसका जुमले को आप तसव्वुर करें। देखिए मैंने इब्तिदान अर्ज़ किया, इस सारी गुफ्तगू का जो मुंतहा होगा, जहाँ गुफ्तगू पलट रही है, वो है ज़ुबान, बोलना। एक हदीस में जुमला मौजूद है, सलासु आदातिन सलासुल आदातुल किराम, 3 आदतें जो ना वो इज्जत वाले लोगों की आदतें हैं। क़िल्लतुत ताम, क़िल्लतुल कलाम, क़िल्लतुल मराम। अब आप अंदाज़ा लगाएं कितनी खूबसूरत, और वही अंदाज़ देखिए, क़िल्लतुल ताम कम खाना अच्छे लोगों की अलामत, क़िल्लतुल मराम कम उम्मीदें रखना अच्छे लोगों की अलामत, क़िल्लतुल कलाम कम बोलना अच्छे लोगों की अलामत। आपने पूछा मेयार क्या है, इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, सुपरलेटिव डिग्री है, सुपरलेटिव के ऊपर कुछ भी नहीं होता है। यानी आप कहेंगे ना मोस्ट सुपरलेटिव, तो ये सब कहेंगे इसको अरबी की ग्रामर नहीं आती, इंग्लिश ग्रामर नहीं आती, सुपरलेटिव खुद ही सबसे ऊपर है। अल्लाह कहता है तुम में सबसे ज्यादा रिस्पेक्टेबल यानी मोस्ट रिस्पेक्टेबल वो है जो बहुत ज्यादा तकवे वाला है। तो मयार ये है, दौलत मयार नहीं, रंग रूप मयार नहीं, और दुनियावी आसाइश मयार नहीं। मैं ये समझता हूँ इंसान अपने तमाम मामलात को यहीं से संभाल सकता है अगर अपने बोलने की चाबी को कंट्रोल कर ले, जहाँ बोलना हो वहाँ बोल। उलमा ने तो ये लिखा, अगर आपसे ये पूछा गया ये क्या रखा है, आप कहते हैं पानी का गिलास, अब ये नहीं बताना इसमें पानी किसका था, कब का है, कैसा है, किसका है, कौन आया, कौन गया, ये सब आप इजाफी बोल रहे हैं। अब जितना इजाफी बोलेंगे इसमें फंसते चले जाएंगे। जितना सवाल हो उतना जवाब हो, और इसी को मोरल साइंस में अच्छा भी माना गया है कि टू दी पॉइंट रिस्पॉन्ड करता है और एट द टाइम रिस्पॉन्ड करता है और टाइम फ्रेम के अंदर रिस्पॉन्ड करता है। तो यही मैं समझता हूं कि इंसान इन सारी चीजों को कर ले। और ये जो आपने कहा बदतमीजी और उसमें क्या फर्क है, देखिए कौले सदीद, सच्ची सुथरी बात एक अलग चीज है, बदतमीजी अलग पता चल जाती है। आप अखलाकियात को छोड़ दें, आप जो मोरल साइंस है, आपके जो अखलाकियात के पैरामीटर्स हैं, आप जब उसको फलांग कर बाहर आ जाएंगे और फिर आप दूसरे से तवक्को करेंगे कि वो आपको बदले में इज्जत दे, तो ये नहीं हो सकता। इज्जत तो गिव एंड टेक है। आप किसी को इज्जत देंगे, पलट के वो आपको इज्जत देगा। एहतराम की बात करी, रिवायात में यहां तक है जानवर के मुंह पर ना मारो। हमारे यहाँ बकरीद में अगर बछड़ा काबू में ना रहा हो तो कसाई उसे मुंह पे मार के समझाता है जैसे ये बछड़ा की जुबान समझ रहा है। हदीस में है जानवर के मुंह पर ना मारो। पूछा गया क्यों, फरमाया हर जानवर मुंह से अल्लाह की तस्बीह करता है। हर जानवर युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, जानवरों का ये एहतराम बताया जा रहा है। आप यहाँ किसी के मुंह दर मुंह आके इंसान या मुसलमान के लिए मामला करते हैं। मैं ये समझता हूँ कि अपनी जुबान को कंट्रोल करें और बदतमीजी और कौले सदीद में फर्क करें, ताकि जो है वो हम अच्छाई की तरफ पहुँचने में कामयाब हो। जो तमीज करता है वो कहीं भी मुनाफिक नहीं है, हो सकता। बहुत सारे लोग ये भी कह रहे होते हैं अरे जी ये तो मुनाफिक है, ये तो जहाँ जाते हैं वहीं के हो जाते हैं। नहीं ऐसा, तो ऐसा नहीं है। अदब एहतराम जो है, और आपको ये फर्क जो है, ये थिन लाइन जैसे हम थोड़ी देर पहले ही बात कर रहे थे। बहरहाल इस सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन आज पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लग रहा है आज शहरी भाई की रोज़ाकुशाई होने वाली आज है। अली भाई वहाँ पे होके आ चुके हैं, मैं वहाँ पे होके आ चुकी हूँ, लेकिन आज हमारे बड़े ही प्यारे शहरी भाई वहाँ पर मौजूद हैं। नहीं, बच्चों के साथ मौजूद हैं। हाँ। और उसके साथ साथ हमारे जो गिफ्ट हैम्पर्स हैं जो बच्चों के साथ जाएंगे, हरबियॉन के गिफ्ट हैम्पर्स, कोका कोला के गिफ्ट हैम्पर्स और करशी जामे श्री की तरफ से गिफ्ट हैम्पर्स आज हमारे रोज़ा खुशाई के बच्चों के साथ जाएंगे। जी शहरी भाई। माशाल्लाह। जी अली भाई, हमारे
हमारी रोज़ा कुशाइयाँ तो इस तरह चैनल्स पे कभी होती नहीं थी ये तो ये बच्चे खुश नसीब हैं। और आज हमारे सेगमेंट में जो प्यारे प्यारे बच्चे मौजूद हैं, मैं उनका नाम यहाँ से पूछना शुरू करता हूँ। बेटा आपका नाम? मोहम्मद अयान। मोहम्मद अयान हमारे साथ हैं। और आपका नाम? मोहम्मद कासिम। आपका नाम बेटा? तूबा वसीम। और आमना असलम। आप इतने नाराज़ क्यों हैं? रोज़ा लग रहा है? अच्छा आपका नाम? ये देखें प्यारी सी बेटी, बहुत ही प्यारी बच्ची। ईमान, कश्मीरी ईमान लग रहा है ये तो। वाह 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 वाह। आयजा खान। आयजा खान, वाह इतनी जी, छोटी हो गई तुम। मोहम्मद हसन अली खान। मोहम्मद हसन अली खान। मोहम्मद हसन अहमद। मोहम्मद हसन अहमद। माशाल्लाह ये सारे प्यारे प्यारे बच्चे यहाँ